मैं झाड़ियों में मजीद सिमट कर बैठ गया और मैंने सांस तक रोक ली। मेरी तवज्जो पूरी तरह दाएं जाने वाली झाड़ियों की तरफ लगी थी, मगर एक मरतबा फिर वहां सुकूत छा गया था। ओ यार, या तो मुझे बॉस के पास ले चलो या वापस ले जाओ। अचानक इकबाल की झंझलाती हुई आवाज़ सुनाई दी। ज़्यादा बकवास मत करो, कोई घुटे घुटे लहजे में बोला। मैं बता चुका हूँ कि बॉस बहुत गुस्से में है, तो फिर मैं क्या यहीं खड़ा रहूँगा? इकबाल इस मरतबा कदरे बुलंद लहजे में बोला। मुझे बताओ कि तुम्हारे साथ जो बंदा आया था वो कहाँ है? घुटी घुटी आवाज़ फिर सुनाई दी। मैं कितनी दफ़ा कहूँ कि मेरे साथ कोई नहीं आया था? भट्टी ने तलख लहजे में कहा। अचानक मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे दाएं जानिब किसी ने झाड़ियों में हरकत की हो। वो जो कोई भी था आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़ रहा था। इकबाल, भट्टी और दूसरे आदमी की गुफ्तगू से फ़ायदा उठाकर झाड़ियों में छुपने वाला मेरे बहुत नज़दीक आ गया था। ख़तरा अचानक मेरे सर पर आ पहुंचा था। मैं अगर फायरिंग करता तो पहले फायर का धमाका सुनते ही वो लोग चारों तरफ से मुझे घेर लेते। बस अब एक ही तरीका था कि आने वाले को मैं यूं काबू करूं कि इसके हलक से खफीफ सी आवाज़ भी न निकलने पाए। इस तरीके में बहरहाल 50% का रिस्क था, मगर इसके अलावा और कोई चारा भी नहीं था। अगर आने वाला मुझसे ज़्यादा फुर्तीला निकला तो मेरी हरकत करने से पहले वो मुझे नॉकआउट कर देता। वैसे भी वो मेरे मुकाबले में हर लिहाज से बेहतर पोजीशन में था। मुझे देखते ही वो फायर भी कर सकता था। मैंने सोच लिया कि आने वाले ने अगर फायरिंग शुरू की तो नताइज की परवाह किए बगैर मैं भी जवाबी फायरिंग शुरू कर दूंगा। दाएं जानिब से निकल कर अचानक कोई मेरे सामने आ गया। मैंने लम्हे के 1000वें हिस्से में इस पर छलांग लगाई, मगर वो भी बहुत फुर्तीला था। बिजली की सी तेज़ी से एक तरफ पलट गया और सरगोशी में बोला, अब अपनी जगह से हरकत मत करना वरना मैं फायर कर दूंगा। मैं अपनी जगह पर साकित हो गया और ठहरे हुए लहजे में बोला, कौन हो तुम? ये जुमला अदा करते हुए मेरा लहजा कुछ बुलंद हो गया। वो शख्स ठठक कर रह गया। मुझे इसका चेहरा तो नजर नहीं आ रहा था कि वहाँ चांद की बहुत धुंधली सी रोशनी थी। रोशनी होती भी तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इस शख्स ने अपना चेहरा मफरल में छुपाया हुआ था। मुझे सिर्फ इसके अंदर चौंकने का एहसास हुआ था। फिर वो फंसी फंसी आवाज़ में बोला, तुम कामरान हो? मैं काला चोर हूँ। मैंने झिंझला कर कहा, तुम अपनी मतलब की बात करो, मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ कामरान। वो शख्स मुसलसल फंसी फंसी आवाज़ में बोल रहा था, तुम्हारी तरह मैं भी खतरे में हूँ। इसी अफरा तफरी में इन लोगों को डॉज देकर निकला हूँ। आओ मेरे साथ आओ। वो शख्स अगरचे सरगोशी में बोल रहा था, मगर मुझे इसका लहजा कुछ मानूस मानूस सा महसूस हो रहा था। सोचने का वक्त नहीं है। इसने मेरा हाथ पकड़ना चाहा, मगर मैं पीछे हट गया। तुम कौन हो? मैं शदीद झिंझलाहट का शिकार हो गया। अगर वो आते ही मुझ पर झपट पड़ता तो मुझे इतनी उलझन न होती। मैं अपने बारे में सब कुछ बता दूंगा। वो फिर मुस्तरब अंदाज में बोला, तुम यहाँ से तो निकलो। मेरा ख्याल है कि यहाँ हर तरफ दुश्मनों के आदमी फैले हुए हैं। मैंने कदरे नरम लहजे में कहा, आखिर तुम मुझे कहाँ ले जाना चाहते हो? समंदर की तरफ, इसने सरगोशी में जवाब दिया। सिर्फ वही एक जगह है जहाँ से हम बच कर निकल सकते हैं। इस तरफ फिलहाल इनकी एक मोटर बोट है। इसकी हिफाजत के लिए सिर्फ 2 आदमी हैं, वो भी इस वक्त शराब के नशे में होंगे। असल में तो वो सोच भी नहीं सकते थे कि कोई बोट तक भी पहुँच सकता है। फिर इसने मेरा हाथ पकड़ लिया। सोचने में वक्त ज़ाया मत करो, एक एक मिनट कीमती है। हमारे पास सिर्फ 10 मिनट हैं। अगर इस दौरान में हमने बोट पर कब्जा कर लिया तो बच कर निकल सकते हैं, वरना फिर समंदर का रास्ता भी बाकी नहीं रहेगा। 10-12 मिनट के अंदर अंदर इनकी मजीद 2 मोटर बोट्स यहाँ पहुँचने वाली हैं। मुझे इस पुरस्रार अजनबी के लहजे से सच्चाई की बुआ रही थी। फिर मैंने भी जुआ खेलने का फैसला कर लिया। खतरा तो मेरे लिए हर सूरत में था। जब मल नहीं ठहरा तो झाड़ियों में दबक कर गीदड़ों की तरह क्यों मरा जाए? मुमकिन है हमें बोट लेकर निकलने का मौका मिल ही जाए, मगर फैसला करने में बहुत देर कर दी थी मैंने। जिन 2 बोट्स की आमद का खदशा इस पुरस्रार अजनबी ने जाहिर किया था, वो दोनों बोट्स आहिस्ता आहिस्ता साहिल की तरफ बढ़ रही थीं। सन्नाटे में इनके इंजनों की आवाज़ दूर दूर तक गूंज रही थी। वापस चलो, अजनबी हैजानी अंदाज में बोला। अगर अब इन लोगों ने मुझे पकड़ लिया तो फिर जिंदा भी नहीं छोड़ेंगे। इतना तशद्दुद करेंगे मुझ पर कि मैं जहनी तवाज़न खो बैठूंगा। हम दोनों झाड़ियों में छुपे वापस हुए तो मुझे भट्टी की आवाज़ सुनाई दी, यार तुम लोग गाड़ी का डैशबोर्ड तक खोल कर देख चुके हो? मेरे साथ कोई होता तो गाड़ी ही में होता ना। इसे तो खैर हम ढूंढ ही लेंगे। अभी तो तुम बॉस के पास चलो। मैं बॉस के पास ज़रूर जाऊंगा, मगर तुम लोग पहले अच्छी तरह गाड़ी की तलाशी लेकर अपना इत्मीनान कर लो। भट्टी गाड़ी से उतर कर जोरदार आवाज़ के साथ दरवाज़ा बंद करते हुए बोला। पुरस्रार अजनबी फुर्ती के साथ फ्लैश लाइट की रेंज से निकला और दूसरे ही लम्हे इसने रिवॉल्वर से फायर करके फ्लैश लाइट को नकारा कर दिया। वहाँ एकदम भगदड़ मच गई। मैं भी छलांग लगाकर गाड़ी तक पहुँचना ही चाहता था कि न जाने कहाँ से 2 ह्योले निकलकर पुरस्रार अजनबी पर हमलावर हो गए। मुश्किल से 2 मिनट बाद यके बाद दिगरे अजियत भरी 2 इंसानी चीखें सुनाई दी। फिर फौरन ही मुझे अजनबी की सरगोशी सुनाई दी, कामरान जल्दी से गाड़ी में बैठ जाओ। मैं झपट कर पैसेंजर सीट पर बैठ गया। इसी वक्त एक साय उछल कर ड्राइवर सीट पर बैठ गया। दूसरे ही लम्हे इसने गाड़ी स्टार्ट की और इसे खौफनाक अंदाज में यू टर्न दिया। अचानक गाड़ी पर कई फायर हुए, मगर इनमें से कोई भी कारामद न हो सका। अजनबी ने बहुत महारत से गाड़ी कच्चे रास्ते से निकाली और लम्हों में मेन रोड तक पहुंच गया।
کسی گاڑی نے ہماری تعاقب کی کوشش کی تو پراسرار اجنبی نے نہایت مشاکی سے فائر کر کے اس کے آگے والے ٹائر ناکارہ کر دیے. پھر گاڑی انتہائی تیز رفتاری سے ایک طرف روانہ ہو گئی. بس مجھے یہیں اتار دو، کافی دور آنے کے بعد میں جانے دوں گا. مگر تم کون ہو؟ میں الجھے ہوئے لہجے میں بولا. مجھے رہ رہ کر یہ خیال آ رہا تھا کہ میں نے اس شخص کو کہیں دیکھا ہے. وہ خاموشی سے ڈرائیونگ کرتا رہا. ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ میری کیفیت سے لطف اندوز ہو رہا ہو. ایک دفعہ تو میں نے سوچا کہ ریوالور اس کی کنپٹی پر رکھ دوں اور اس سے کہوں کہ سیدھی طرح بتاؤ تم کون ہو. پھر خود ہی میں نے اس خیال پر ملامت کی. جو کوئی بھی تھا میرا محسن تھا. وہ مجھے بہت بڑے خطرے سے نکال کر لایا تھا. اب چاروں طرف بہت تیزی سے اجالا پھیل رہا تھا. مجھے یقین تھا کہ دن کی روشنی میں وہ پراسرار اجنبی اپنی شخصیت نہ چھپا سکے گا. گاڑی کی رفتار کم ہوئی، پھر وہ ایک دھچکے سے رک بھی گئی. میں نے چونک کر کھڑکی سے باہر دیکھا. وہ نہ جانے کون سا علاقہ تھا. میں اپنے خیالات میں اتنا محو تھا کہ مجھے راستے کا بھی دھیان نہ رہا. وہ کراچی کی پسماندہ بستیوں میں سے کوئی بھی ہو سکتی تھی. میں نے سوچا اگر یہ شخص میرا دشمن ہوتا تو میری طرف سے اتنا بے پرواہ نہ ہوتا. مجھے خود پر غصہ بھی آیا کہ خواہ ایک آدمی کو دشمن سمجھ رہا ہوں اور اس کی طرف سے الجھن میں مبتلا ہوں. جس انداز میں اس نے بھٹی کی گاڑی چھینی تھی وہ کسی دشمن کا انداز تو نہیں تھا. وہ دشمنوں کے نرغے سے نہ صرف مجھے نکال لایا تھا بلکہ میرا بریف کیس بھی لے آیا تھا. میں اس تمام کارروائی میں شامل باجے کے طور پر شریک رہا تھا. اس کے جھپٹنے کا انداز دیکھ کر ایک دفعہ تو مجھے تیمور بھی یاد آیا تھا. چلو اترو، وہ پہلے کی طرح پھنسی آواز میں بولا. میں نے کھڑکی سے باہر دیکھا. اس علاقے میں چھوٹے چھوٹے مکان اور تنگ گلیاں تھیں. میں نے گاڑی ایک گلی کے نکڑ پر پارک کی تھی. اس نے طویل سانس لیا اور گاڑی سے باہر آ گیا. پراسرار اجنبی نے ہاتھ پیچھے بڑھا کر میرا بریف کیس اٹھایا اور خود بھی نیچے اتر آیا. گاڑی سے باہر اسے کھڑا دیکھ کر مجھے پہلی دفعہ احساس ہوا کہ وہ زخمی بھی ہے. اس کے لباس پر مختلف جگہ خون جم کر سیاہ دھبوں میں تبدیل ہو گیا. تم زخمی بھی ہو؟ میں نے پوچھا. معمولی سی خراچیں ہیں، اس نے بے نیازی سے کہا اور لنگڑاتا ہوا ایک طرف روانہ ہو گیا. میں اس کے پیچھے تھا. وہ گلی میں داخل ہوا اور دائیں طرف کے دوسرے مکان کے دروازے پر دستک دی. تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور وہ دروازے پر ہونک سا ایک شخص دکھائی دیا. اس نے بوئیں چڑھا کر ہم دونوں کا جائزہ لیا، پھر پاردار آواز میں بولا. وہ کون ہو تم لوگ؟ تم نے یہ منہ کیوں چھپا رکھا ہے؟ یار افضل میں ہوں استاد. پراسرار اجنبی سرگوشی میں بولا. وہ تم ہو استاد جی؟ افضل آنکھیں پھیلا کر بولا. تم نے یہ حلیہ کیسے بنا رکھا ہے؟ افضل والیانہ انداز میں استاد سے بغلگیر ہو گیا. اس دفعہ بہت عرصے کے بعد آئے ہو. میرے خیال میں تم یہاں آخری دفعہ 3 سال پہلے آئے تھے. ہمیں اندر تو آنے دو. پراسرار اجنبی پھنسی آواز میں بول رہا تھا. افضل نے راستہ چھوڑ دیا اور ہم چھوٹا سا صحن عبور کر گئے. ایک کمرے میں جا بیٹھے. کمرے میں ایک ہی چارپائی تھی جس پر میلا سا ایک بستر پڑا ہوا تھا. کمرے میں ٹوٹی پھوٹی ایک میز رکھی تھی جس پر دھندلا سائی کائنہ، کنگا، 2-3 پرانے اخبارات اور ایلومینیم کا ایک جگ اور گلاس رکھا تھا. فرش پر میلی سی دری بچھی ہوئی تھی. ہم لوگ چارپائی پر بیٹھ گئے. پراسرار اجنبی نے سو کے کچھ نوٹ نکالے اور افضل کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا. تم ہمارے لیے ناشتے کا بندوبست کرو جب تک ہم آرام کر لیں. ہاں، واپسی پر ٹنکچر وغیرہ بھی لے آنا اور مرہم پٹی کا دوسرا سامان بھی. افضل کے جانے کے بعد وہ مجھ سے مخاطب ہوا. تمہیں میری طرف سے پریشانی تھی کہ میں کون ہوں؟ وہاں تو میں نے اس لیے اپنے بارے میں نہ بتایا کہ تم جذباتی ہو جاتے اور وہاں خواہ وقت ضائع ہوتا. یہ کہہ کر اس نے اپنے چہرے سے کپڑا ہٹایا. اس کا چہرہ دیکھ کر مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا. میں جھپٹ کر اٹھا اور دیوانہ وار اسے لپٹ گیا. وہ میرا بچھڑا ہوا دوست تیمور تھا. وہی تیمور جسے میں کئی دن پہلے دفن کر چکا تھا، جو میرے لیے مر چکا تھا. وہی تیمور اب زندہ سلامت میرے سامنے تھا. میں نے جذبات سے بھری ہوئی آواز میں کہا. تم زندہ ہو تیمور؟ تم زندہ ہو یا میں خواب دیکھ رہا ہوں؟ میں واقعی زندہ ہوں، تیمور نے تھکے لہجے میں کہا. مگر تم وہاں کیسے پہنچ گئے تھے؟ میں سب کچھ بتا دوں گا مگر پہلے تم بتاؤ، میں نے کہا. وہ اپائش گاڑی کا کیا چکر تھا؟ پھر پراسرار انداز میں تمہاری ہلاکت اور میں سب بتا دوں گا. تیمور مسکرا کر بولا. ذرا دم لو. پھر وہ چونک کر بولا. گلوریا کہاں ہے؟ گلوریا بھی دشمن کی قید میں ہے. میں نے طویل سانس لے کر کہا. میں نکلا تھا اسے چھڑانے اور اس چکر میں پھنس گیا، مگر اب مجھے زیادہ پریشانی نہیں ہے. ہم دونوں مل کر گلوریا کو ان کی قید سے چھڑا لیں گے. ہم دونوں نہیں تھے تو میں بہت اکیلا ہو گیا تھا تیمور. میں پھر جذباتی ہو گیا. پھر میں کچھ توقف کے بعد بولا. گلوریا نہ جانے کے سال میں ہوگی. اس وقت افضل ناشتہ لے آیا. وہ صبح نہ جانے کہاں سے پراٹھے، بنی ہوئی کلیجی، قیمہ، مکھن وغیرہ لے آیا تھا. میں تو خیر بھوکا تھا ہی، مگر مجھ سے زیادہ تیمور بھوکا تھا. اس نے نہانے دھونے کا بھی تکلف نہ کیا اور کھانے پر ٹوٹ پڑا. میں نے افضل کو بھی ناشتے میں شریک ہونے کی دعوت دی تھی، مگر اس نے بتایا کہ وہ باہر ہی کھا آیا ہے. وہ ہمارے لیے چائے بنانے چلا گیا. ناشتے سے فارغ ہو کر ہم نے گرم چائے کے 2 کپ پیے تو جسم میں گویا ایک نئی توانائی آ گئی. مجھے اچانک تیمور کے زخموں کا خیال آ گیا. افضل فرسٹ ایڈ کا ضروری سامان بھی لے آیا تھا. تیمور نے قمیض اتاری تو میں نے دیکھا کہ اس کی دونوں کلائیاں زخمی تھیں. پیٹھ پر بھی زخم تھے، دونوں بازوؤں پر بھی زخم تھے. تیمور نے بتایا کہ
कलाई पर रस्सी बांधने से जख्म आगे है। तैमूर ने बताया कि कलाई पर रस्सी बांधने से जख्म आए हैं। पीठ पर जो जख्म थे वो तशद्दुद के नतीजे में आए हैं और बाजू पर इन लोगों ने जलती सिगरेटें बुझाई थी। वो तमाम जख्म पुराने थे, सिर्फ बाएं पैर का जो जख्म था वो रात को लगा था। गोली इसकी पिंडली का गोश्त फाड़ती हुई गुजर गई थी। मैंने गर्म पानी से इसके जख्म अच्छी तरह साफ किए और दवा लगाकर बैंडेज कर दी। फिर तैमूर ने अफजल को हिदायत की कि अब हम लोग सोएंगे, तुम बाहर ही बैठो और अगर कहीं जाना हो तो बाहर से ताला डाल कर चले जाना। मैंने ब्रीफ केस में से राइफल निकाल कर असम्बल की और इसे अपने साथ रख लिया। फिर मैंने बहुत इसरार करके तैमूर को बिस्तर पर लिटाया और खुद एक तकिया लेकर फर्श पर बिछी हुई दरी पर लेट गया। कई दिनों की भाग दौड़ से मैं इतना थक गया था कि लेटते ही बेसुध हो गया। मेरी आंखें खुली तो कमरे में अंधेरा था। चंद लम्हे तक मुझे याद ना आ सका कि मैं कहाँ हूँ। कमरे में धुंधला सा एक बल्ब रोशन था। इसकी अरकान ज़्यादा रोशनी में मुझे तैमूर का चेहरा नजर आया तो अचानक मुझे सब कुछ याद आ गया। मैं झपट कर उठ बैठा और सोचा कि हम लोग सारा दिन सोते रहे हैं। फिर मुझे याद आया कि सोने से पहले मैंने कमरे का दरवाज़ा बंद किया था तो अंधेरा छा गया था। मैंने कलाई की घड़ी पर नजर डाली, इसमें 4:30 बज रहे थे। मैंने उठकर कमरे का दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खुलते ही कमरे में रोशनी सी हो गई। मैं सेहन में निकल आया। अफजल का कहीं पता नहीं था, शायद वो बाहर से ताला डाल कर कहीं चला गया था। मैं दोबारा कमरे में आ गया। तैमूर के चेहरे पर मेरी नज़र पड़ी तो ऐसा लगा जैसे इसका चेहरा तमतमा रहा हो। मैं इसकी पेशानी पर हाथ रखा तो एहसास हुआ कि वो बुखार में थप रहा है। मैं एकदम परेशान हो गया। तैमूर को डॉक्टर के पास ले जाना ज़रूरी है और वो कम वक्त अफजल बाहर से दरवाज़ा बंद करके चला गया है। मैंने वहाँ रखे हुए मुख्तसर से सामान का जायज़ा लिया कि शायद वहाँ डिस्प्रिन या पैराडोल टाइप की कोई टैबलेट मौजूद हो, मगर वहाँ कुछ नहीं था। मैं मुस्तरिब होकर कमरे में टहलने लगा। अचानक तैमूर बिड़बिड़ाया, पानी मुझे सिर्फ एक घूंट पिला दो। मुझे कुछ भी मालूम नहीं है कि कामरान कहाँ है। मैं समझ गया कि तैमूर के जहन पर अभी तक इस तशद्दुद के असरात हैं जो वो गुज़श्ता दिनों झेलता रहा है। इसकी बातों से मालूम हुआ कि वो लोग तशद्दुद करके इससे मेरे बारे में पूछते थे। मैंने जग में पानी गिलास में उंडेला और तैमूर को सहारा देकर उठा दिया। वो एक सांस में पूरा गिलास पी गया। अचानक मुझे बाहर सेन में आहट सुनाई दी। मैं झपट कर बाहर निकला तो अफजल दबे पाँव दूसरे कमरे की तरफ जा रहा था। मैंने आवाज़ देकर इसे रोक लिया और पूछा, तुम कहाँ गए थे? मुझसे उस्ताद ने कहा था कि तुम्हें कहीं जाना हो तो यहाँ आसपास कोई डॉक्टर है। मैंने इसकी बात काट दी। क्या हुआ? वो झपट कर मेरे नज़दीक आ गया। क्या तुम्हारी तबीयत ख़राब है? मेरी नहीं, तैमूर की तबीयत बहुत ख़राब है। मैंने कहा, इसे बहुत शदीद बुखार है। यहाँ से कुछ फासले पर एक डॉक्टर बैठता है मगर वो शाम को 7 बजे से पहले नहीं आता। अफजल ने जवाब दिया, अभी तो 5:15 ही बजे हैं। वो नहीं तो कोई और डॉक्टर मिल जाएगा। मैं झिंझला कर बोला, फिर इन्हें नॉर्थ नाज़िमाबाद ले चलते हैं, वहाँ कई डॉक्टर मिल जाएंगे। नहीं तो इन्हें किसी भी प्राइवेट अस्पताल में दिखा देंगे। डॉक्टर भी एतमाद का होना चाहिए। मैंने सर्द लहजे में कहा, ये भी मैं जानता हूँ कि कराची में बेशुमार डॉक्टर्स, बहुत से हॉस्पिटल हैं। मैं तैमूर को वहाँ ले जाने का रिस्क नहीं ले सकता। तुम्हारे जानने वाला कोई डॉक्टर नहीं है? अफजल ने चंद लम्हे सोचा, फिर नफ़ी में गर्दन हिला दी और बोला, ऐसा तो कोई डॉक्टर नहीं है। फिर अचानक जैसे इसे कुछ याद आ गया, वो चौंक कर बोला, डॉक्टर तो नहीं बल्कि एक कंपाउंडर से ज़रूर जान पहचान है। दवा तो वही उस्ताद को दे सकता है। वो 20 साल से एक डॉक्टर का कंपाउंडर है। वो डॉक्टर से ज़्यादा होशियार है। कहाँ मिलेगा वो? मैंने जल्दी से पूछा। इस वक्त वो घर पर होगा। सुबह के वक्त वो किसी प्राइवेट कंपनी में मुलाजमत करता है। अब तक वो घर पहुंच गया होगा। इसका घर यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है। चलो फिर वहीं चलते हैं। मैंने कहा, आदमी तो भरोसे का है ना, मेरा बहुत पुराना दोस्त है। अफजल ने कहा, हम इस पर भरोसा कर सकते हैं। तो फिर मैं गाड़ी लेकर आता हूँ। मैंने बाहर निकलना चाहा तो अफजल ने मुझे रोक लिया और बोला, तुम यहीं उस्ताद के पास रहो, मैं अब्दुल रहमान को यही बुलाऊंगा। गाड़ी की चाबी मुझे दे दूँ। मैं नहीं जानता था कि अफजल पर किस हद तक भरोसा किया जा सकता है। बस ये इत्मीनान था कि तैमूर को इस पर एतमाद है तो फिर भरोसे के काबिल ही होगा। मैंने खामोशी से गाड़ी की चाबी इसकी तरफ बढ़ा दी और बोला, जाते हुए बाहर से दरवाजे बंद कर देना। अफजल खामोशी से बाहर निकला। मैं दोबारा तैमूर के पास जा बैठा। इसका बुखार मजीद बढ़ गया था। मैंने तौलिया फाड़ कर इसकी पट्टियां बनाई और जग में डुबो कर तैमूर की पेशानी पर रखने लगा। 15-20 मिनट में इसका बुखार खासा कम हो गया था और इसने आंखें खोल दी। चंद लम्हे बाद वो खोई नज़रों से मुझे घूरता रहा। फिर जैसे इसे सब कुछ याद आ गया, इसने उठने की कोशिश की मगर मैंने इसे दोबारा लिटा दिया और कहा, आराम से लेटे रहो, तुम्हें बहुत तेज़ बुखार है। अरे यार, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तैमूर ने हंसने की कोशिश की। फिलहाल तो तुम लेटे ही रहो। मैंने कहा, अफजल डॉक्टर को लेने गया है। तुम्हारी टांग में गोली का जो जख्म है, इसकी बैंडेज बहुत ज़रूरी है। वो दूसरे जख्म भी देख लेगा। अफजल डॉक्टर को लेने गया है। तैमूर मना करने के बावजूद उठकर बैठ
بیٹھ گیا۔ وہ ہونک سا تو آدمی ہے، نہ جانے کسے لے آئے، ایک کمپاؤنڈر سے اس کی دوستی ہے۔ میں نے جواب دیا فی الحال تو ہمارا کام کمپاؤنڈر سے بھی چل جائے گا، ہم احتیاطاً رات میں کسی وقت یہاں سے نکل جائیں گے۔ یہاں سے نکل کر کہاں جائیں گے ہم؟ تیمور نے پوچھا۔ کوئی محفوظ ٹھکانہ ہے نظر میں؟ ہاں ایک ٹھکانہ ہے تو مجھے ایک دم شازیہ اور جیرے کا خیال آ گیا، وہاں ہم ہر طرف سے بے پرواہ ہو کر مکمل آرام کر سکتے ہیں۔ یوں بھی اب پولیس یا پیٹر کا دھیان جیرے کی طرف نہیں جا سکتا۔ تمہارا اشارہ جیرے کی طرف ہے؟ تیمور نے پوچھا۔ اس وقت وہی ایسا ٹھکانہ ہے جہاں ہم مطمئن ہو کر رہ سکتے ہیں اور گلوریا کے لیے بھی کچھ کر سکتے ہیں، میں نے جواب دیا۔ اس افضل سے نہ جانے کیوں میں مطمئن نہیں ہوں، بے وقوف سا آدمی ہے، تیمور نے ہنس کر کہا، چھوٹی موٹی وارداتیں کر کے گزارا کرتا ہے، میں نے بھی ایک گاڑی میں سے سامان اٹھاتے ہوئے اسے پکڑا تھا، اس دن سے اس نے مجھے استاد مان لیا، پھر تو یہاں رہنا کسی طور بھی مناسب نہیں ہے، میں نے فکر مندی سے کہا۔ چھوٹے وارداتیے عموماً جیل بھی جاتے رہتے ہیں، مسروقہ سامان برآمد کرنے کے لیے پولیس ان لوگوں کو ٹھکانوں پر بھی چھاپا مارتی رہتی ہے، مگر افضل کو میں نے اتنے پیسے دے دیے تھے کہ وہ آئندہ 6 مہینے تک کوئی واردات نہیں کرے گا، تیمور نے مسکرا کر کہا۔ ارے یار ایسے لوگوں کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا، میں نے کہا، چور چوری سے جاتا ہے، ہیرا پھیری سے نہیں جاتا، موقع ملتے ہی وہ سب کچھ بھول جائے گا۔ خیر اب تو ہمیں انتظار کرنا ہی پڑے گا، تیمور لیٹتے ہوئے بولا، شاید وہ بیٹھے بیٹھے تھک گیا تھا۔ رات میں نہیں، ہم افضل کے آتے ہی یہاں سے نکلیں گے، میں نے جواب دیا اور تیمور کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر اس کا بخار محسوس کیا۔ اسے اب بھی بخار تھا، مگر اتنا نہیں کہ مجھے دوبارہ ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھنا پڑتی۔ میں اتنا بیمار نہیں ہوں، اس کا جملہ ادھورا رہ گیا کیونکہ اس وقت دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ میں دبے پاؤں دروازے کی طرف بڑھ گیا اور آہستہ سے پوچھا، کون ہے؟ میں ہوں افضل، باہر سے افضل کی آواز سنائی دی۔ میں نے دروازہ کھول دیا، دروازے پر افضل کے ساتھ ادھیڑ عمر کا ایک آدمی بھی تھا، اس کے ہاتھ میں اسکوپ جھول رہا تھا، وہ اپنے طور پر پورا ڈاکٹر نظر آنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے ایک طرف ہٹ کر انہیں اندر آنے کا راستہ دیا اور ان کے اندر داخل ہوتے ہی دروازے کو اندر سے بولٹ کر دیا۔ پیشنٹ کہاں ہے؟ ڈاکٹر نظر آنے والے نے پوچھا۔ ادھر آ جائیں ڈاکٹر صاحب، میں نے اسے خوش کرنے کے لیے ڈاکٹر صاحب کہہ کر مخاطب کیا تھا۔ پیشنٹ اس کمرے میں ہے، وہ نپے تلے قدم رکھتا ہوا اس کمرے میں داخل ہوا جس میں تیمور لیٹا تھا۔ اس نے ایک نظر تیمور پر ڈالی، پھر ارد گرد خیال کیا اور بولا، آپ لوگ صفائی ستھرائی کا بالکل خیال نہیں رکھتے، اس گندگی میں تو اچھا بھلا آدمی بیمار ہو سکتا ہے۔ بس ڈاکٹر صاحب، میں نے خوش آمدانہ لہجے میں کہا، ہم تو اپنی سی کوشش کرتے ہیں کہ بیمار نہ ہو، مگر یہ اپنی مرضی کی بات تو نہیں ہوتی نا۔ اس جعلی ڈاکٹر نے مجھے یوں دیکھا جیسے میری جہالت پر افسوس کر رہا ہو، پھر تیمور کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اسی وقت میری نظر فرش پر رکھی ہوئی رائفل پر پڑی، میں نے غیر محسوس طریقے سے رائفل پیر سے پلنگ کے نیچے کھسکا دی۔ ڈاکٹر اب اسٹیتھوسکوپ کانوں سے لگا کر تیمور کا سینہ دیکھ رہا تھا۔ ڈاکٹر صاحب، میں نے اسے مخاطب کیا، اصل میں 2 دن پہلے یہ بس سے گر کر زخمی ہو گیا تھا۔ زخمی ہو گیا تھا؟ ڈاکٹر چونک کر بولا، اور یہ بات تو مجھے اب بتا رہے ہو، کوئی فریکچر وغیرہ تو نہیں ہوا؟ کوئی فریکچر نہیں ہوا، بس معمولی سی خراشیں تھی، لوگ اسے فوری طور پر ایک ڈاکٹر کے پاس لے گئے تھے، اس نے مرہم پٹی کر کے رخصت کر دیا۔ ڈاکٹر نے اپنا بیگ کھول کے اس میں چھوٹی سی ٹارچ نکالی اور تیمور سے قمیض اتارنے کو کہا۔ وہ بہت غور سے تیمور کے زخموں کا جائزہ لیتا رہا، پھر بیگ سے کوئی دوا نکال کر زخموں پر لگانے لگا۔ تیمور نے اسے بتایا کہ ایک زخم ران پر بھی ہے، میاں وہ بھی دکھا دو، تمہیں بھی رہ رہ کر زخم یاد رہے ہیں۔ ران کا زخم دیکھ کر وہ چونک اٹھا اور بولا، یہ زخم بس سے گرنے کی وجہ سے تو نہیں آ سکتا، یہ تو گولی کا زخم ہے۔ ارے نہیں ڈاکٹر صاحب، تیمور جلدی سے بولا، ہمارا گولی سے کیا تعلق، یہ تو میرے پیر میں شاید کوئی نوکدار چیز گھس گئی تھی۔ مجھ سے جھوٹ بولنے کی کوشش مت کرو، میں نے 15 سال جنا اسپتال کے ایمرجنسی وارڈ میں کام کیا ہے، میں نے اس قسم کے بے شمار زخمی دیکھے ہیں، پھر دوسرے زخم 2-3 دن پرانے ہیں، اس زخم کو 24 گھنٹے سے زیادہ نہیں گزرے۔ ارے ڈاکٹر صاحب، آپ بھی کس بحث میں پڑ گئے، آپ تو صرف دوا دیجیے۔ میں صرف دوا دوں گا، مگر پہلے اس کو پولیس میں رپورٹ کرنا ہوگی۔ وہ کمبخت شاید اپنا بھاؤ بڑھانا چاہتا تھا۔ میں نے افضل کی طرف گھور کر دیکھا تو وہ جلدی سے بولا، یار محمد، یہ اپنے دوست ہیں، تمہیں منہ مانگی فیس دیں گے، تو نہیں سمجھتا افضل، ڈاکٹر مکاری سے بولا۔ کل کلا کو بات پولیس تک پہنچ گئی تو پھنسوں گا میں، یہ لوگ بھلا کتنی فیسیں دے دیں گے مجھے جو میں اپنی عزت داؤ پر لگاؤں گا؟ میں تمہیں 5000 روپے دے سکتا ہوں، میں نے کہا۔ صرف 5000؟ ڈاکٹر حقارت سے ہنسا، اتنے پیسوں میں تم چاہتے ہو کہ میں اپنی عزت داؤ پر لگا دوں؟ 10,000، میں نے بہت مشکل سے اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے کہا۔ دل تو میرا یہی چاہ رہا تھا کہ میں اس جعلی ڈاکٹر کی گردن مروڑ دوں،
मैं 50,000 लूँगा। इसने यूँ कहा जैसे 50 रुपए का तज़किरा कर रहा हो। ठीक है, मैंने जवाब दिया, ये तुम ज़्यादती कर रहे हो मगर मजबूरी है। चलो तुम इसकी मरहम पट्टी करो और इसे दवा दे दो। पैसे अगर पहले मिल जाएँ तो अच्छा है। जाली डॉक्टर की आंखों में अजीब सी चमक नमूदार हुई। मैंने एक मरतबा फिर अपने गुस्से पर काबू पाने के लिए ठंडे पानी का एक गिलास पिया और अपना ब्रीफकेस खोल कर इसमें से 50,000 की रकम निकाल ली। मगर मैंने फैसला कर लिया था कि इस लालची शख्स को तो मैं एक पैसा भी नहीं दूंगा। तैमूर की दवा लेने के बाद मैंने सारी रकम वापस लेने का फैसला कर लिया था। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।